नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादिम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन असगर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ जो हमारी ज़िंदगी में बार बार हमें मौके देता है कि हम ईमान के उस सफ़र पे और ज़िंदगी की उस सच्चाई को जानने के लिए जो कलाम मुक़द्दस में हमारे लिए हमें दे दी गई, हम उन सारी सच्चाइयों को आप तक लाएं। और आज हम ख़ास तौर पे खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि हम मसीह के जी उठने के उस बड़े पैगाम को आप तक लेके आने आ रहे हैं और उसकी क्या अहमियत है हमारी ज़िंदगी में। आज हम उसको आपके सामने लेके आएंगे कि हमारी ज़िंदगी में, बनी नौ इंसान की ज़िंदगी में मसीह का जी उठना क्या मायने रखता है और क्या वो अहमियत है उसकी दुनिया के लिए कि वो जो खुदा का बर्रा दुनिया के लिए कुर्बान हुआ, वो कैसे मुझे और आपको हमेशा की ज़िंदगी तक लेके जा सकता है और हमेशा की सच्चाइयों को वो हमारे ऊपर जो है वो पूरा कर सकता है ताकि हम हलाकत से बच जाएं और हमेशा की ज़िंदगी में जाएं। आज हम बात करेंगे मसीह का जी उठना और उसकी अहमियत। हम 2 दिन बाद आज हैं उस बड़े ईद क़यामतुल मसीह के बाद जो हमने 2 दिन पहले मनाया, पूरी दुनिया ने मनाया। और मेरे नाज़रीन, आपके लिए मैं ख़ास तौर पे ये बताना चाहता हूँ कि ये हमारा ईमान का सफ़र प्रोग्राम इसीलिए है कि हम आप तक वो कलाम की सच्चाइयाँ पहुँचाएँ जो हर दौर और हर वक्त के मुताबिक खुदा हमारे आगे रखता है ताकि हम आप तक ला सकें। और हम आज के इस प्रोग्राम में जब बात करेंगे और यीशु मसीह की उस कफ़ारे के बाद मौत और कब्र पे फतह की बात करेंगे, तो यकीनन ये वो दिन है जो दुनिया में एक बहुत बड़ा दिन है और ये बहुत बड़ी अहमियत रखता है ये दिन। और इस दिन में हम ख़ास तौर पे देखते हैं कि खुदा का वो बड़ा काम और वो बड़ा इंतज़ाम पूरा हुआ जो उसने दुनिया के लिए कर दिया। और खुदा का कलाम दुनिया के मुताबिक कलाम मुक़द्दस हमें बताता है कि खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह को इसीलिए भेजा था ताकि वो हमेशा की ज़िंदगी देने के लिए और हमेशा की हलाकत से बचाने के लिए अपने लोगों को उस जगह तक वो ले जाए जहाँ पे वो चाहता है कि उसके लोग पहुँचें। आज हम ख़ास बात करेंगे मसीह के जी उठने की अहमियत के ऊपर। जैसे मैंने कहा कि हमने सब ने मनाया है ये मसीह का जी उठना, रेज़रेक्शन डे, ईद क़यामतुल मसीह, दुनिया इसे ईस्टर के नाम से भी जानती है। और ये वो दिन है जो एक बहुत बड़ा दिन इसलिए है कि इस दिन पूरी दुनिया की निजात का काम मुकम्मल हुआ। वो काम जो खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह को सौंप दिया, वो निजात का काम पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया के लिए जो है यीशु मसीह के वसीला से वो पूरा कर दिया गया। और आप सब जानते हैं कि गुड फ्राइडे वाले दिन, जो इससे जुमा पहले आता है, यीशु मसीह ने सलीब पे कलमा अदा किया था, तमाम हुआ। और वो छठा कलमा मसीह ने उसके बाद क्या क्या अपनी जान सलीब पे दे दी, वो कुर्बानी उसने दे दी। और फिर हम देखते हैं कि कैसे वो उसको जो मसीह को जो है वो जब कब्र में रखा गया और कैसे उस कब्र पे पहरा बिठाया गया। और पहरा जो था वो रोमी हुकूमत और उस वक्त के सरदार, काहिन, फ़कीह, फरीसियों ने मिलके, क्योंकि वो कहते थे कि यीशु मसीह ने अपनी ज़िंदगी में कहा था कि मैं तीसरे दिन जी उठूँगा, तो ये ना हो कि कहीं उसके शागिर्द उसे चुरा ले जाएं और वो कहें कि वो जी उठा है। इसलिए वहाँ पहरा पूरा बैठाया गया था और इसको हमने पिछले प्रोग्राम में इसके ऊपर बात भी की थी। और हम देखते हैं कि कैसे जो
तीसरे दिन यानी इतवार के रोज़ जो हफ्ते का पहला दिन था उस वक्त, और उस वक्त कैसे जो है एक बड़ा भूचाल आया और कैसे खुदा के फरिश्ते ने उस कब्र के ऊपर, जो एक गार नुमा कब्र थी और उसके आगे एक बहुत बड़ा पत्थर रखा गया था, उसको उसने हटा दिया और कैसे उसने हटा के कहा कि देख लो मसीह यहाँ पे नहीं है। और किनको कहा उसने? वो औरतें मरियम मगदलीनी और याकूब की माँ मरियम और यूवाना, ये और औरतों के साथ ये खुशबूदार चीज़ें जो उस वक्त की यहूदी रवायत के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों को लगाई जाती थी, मुर्दा जिस्म पे लगाई जाती थी, और वो बहुत सी खुशबूदार चीज़ें लेके गईं। लेकिन वो जब वहाँ गईं तो फरिश्ते ने उनसे कहा कि तुम किसे ढूंढती हो? वो जी उठा। लेकिन अक्सर एक बात इसको गलत भी बाज़ लोग हमारे जो सिर्फ बहस करना चाहते हैं वो इस बात को कहते हैं कि एक जगह पे जिक्र है एक फरिश्ते का, और फिर एक यूहन्ना की इंजील में और लूका की मार्फत लिखी गई इंजील में दो फरिश्तों का जिक्र है, मत्ती की इंजील में एक फरिश्ते का जिक्र है। ये तज़ाद है, लेकिन अजीज़ो ये तज़ाद या ऐसी कोई बात नहीं है। जो फरिश्ता, जब ये औरतें बाहर थी कब्र के, तो उस वक्त एक फरिश्ता जो है उनसे बात करता है। लेकिन जब वो कहता है कि अंदर आओ और देखो कि जहाँ यीशु था वो जगह अब खाली है और वहाँ पे सिर्फ कफन पड़ा है, तो जब अंदर हो जाती है तो वहाँ पे उसको दो फरिश्ते नजर आते हैं। और ये बात जो है इसको समझने की ज़रूरत है, ताकि अगर किसी की कोई भी जहन में ऐसी बात है तो वो इसको समझ सके। तो हम आज बात जब इस टॉपिक पे करेंगे, हमारे साथ हमारे मेहमान जल्द पहुंचने वाले हैं और वो हमारे साथ होंगे इवेंजलिस्ट सैमसन सैमुअल, और हम उनके साथ भी इस को जो है सारी बातचीत को आगाज़ करेंगे। लेकिन चंद असल हक़ाइक़ और ऐसी वो बातें जो अहमियत की हैं वो मैं आप तक पहुंचाऊंगा इस जो है ईद क़यामतुल मसीह के ताल्लुक़ से और इसकी अहमियत के ताल्लुक़ से। और लिखा है कि मसीह का कफ़ारा जो है, कलाम मुक़द्दस हमें बताता है कि मसीह का कफ़ारा तमाम दुनिया के गुनाहों के लिए। याद रखें कि ये सिर्फ मसीहियों की निजात के लिए नहीं, मसीही वो हैं जो निजात पा लेते हैं, मसीह को पा लेते हैं तो मसीही कहलाते हैं। इस लिहाज से कोई भी शख्स जो ईमान ले आए, चाहे वो किसी भी रंग और मज़हब और नस्ल से है, वो ईमान ला के जो है वो निजात पा के मसीहत में शामिल हो सकता है। और इससे पहले कि मैं इन अहमियत के ताल्लुक़ से आज के दिन के कुछ हवाले आपके सामने रखूं, मैं चाहूँगा कि आप हमारे इस प्रोग्राम को ज़रूर शेयर करें। आप जिस भी देख रहे हैं, हमारे ये फेसबुक लाइव पे आप इसको देख रहे हैं, या आप यूट्यूब लाइव पे देख रहे हैं, या ज़िंदगी टीवी पे देख रहे हैं, या सैटेलाइट के ज़रिए देख रहे हैं, आप ज़रूर इसको शेयर कीजिए और इसको दूसरों तक पहुंचाएं, ताकि कलाम की ये सच्चाइयों दूसरों तक भी पहुंच सकें, ताकि दुनिया को हमेशा की हलाकत से बचा के हमेशा की ज़िंदगी में लाया जा सके। और अगर आपका कोई सवाल हो तो आप ज़रूर सवाल कर सकते हैं। हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है जिस पे आप कॉल कर सकते हैं या मैसेज करके हमें जो है आप सवाल भेज सकते हैं, +1 585 542 5900, +1 585 542 5900, ये हमारा नंबर है। आप इस पे कॉल कर सकते हैं, आप इस पे हमें मैसेज करके अपना सवाल भेज सकते हैं और हम आपके जो सवाल का जवाब देंगे। और मैं आपको कहता चलूं कि आप हमें अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पे भी अगर आप सवाल भेजेंगे तो हम वहाँ से भी आपका सवाल लेके आपका जवाब देंगे। और फिर से कहूँगा कि आप ज़रूर हमारे इस प्रोग्राम को शेयर कीजिए और हमारे फेसबुक पेज ईमान का सफ़र IMAN इंग्लिश में है। बाज़ लोग इसको ए से या ई से लिखते हैं, फिर वो नहीं इसको ढूंढ पाते। तो IMAN ईमान का सफ़र, आप इसको लाइक कीजिए फेसबुक पेज पे भी और हमारे यूट्यूब पेज को भी लाइक कीजिए, ताकि ये प्रोग्राम आपको बाद में भी मिल सकें और हर प्रोग्राम जब नहीं आता है आप तक पहुंचाया जा सके।
मैं जब बात कर रहा था कफ़ारे की और कैसे मसीह की निजात के वसीला से हम सब जो है दुनिया के सब लोग जो है वो इसमें दाखिल हो सकते हैं, यानी कि मसीह का जी उठना जो है वो हमेशा की ज़िंदगी में हमें दाखिल करता है। और आज हम मसीह के जी उठने की अहमियत के ताल्लुक से जब बात करते हैं तो लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील, याद रखें कि ये अंजील खुदा के पाक रूह के वसीला से, यानी कि खुदा के रूह को हम पाक रूह कहते हैं, हिंदी में पवित्र आत्मा भी कहा जाता है, और इस तरह हम इंग्लिश में होली स्पिरिट कहते हैं। तो ये खुदा के रूह की तहरीक से ये अनाजील जो हैं ये लिखी गई, और इसमें 24वां बाब इसका लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील का, और उसका 21वें आयत कहती है, लेकिन हमको उम्मीद थी कि इसराइल की को मखलसी देगा। हमको उम्मीद थी कि इसराइल को मखलसी यही देगा। सॉरी, मैं गलत पढ़ गया, पहले यहाँ पे लिखा हुआ है यही देगा, यानी कि यीशु मसीह ही देगा। ये यीशु मसीह के ताल्लुक से ये आयत देखी है। और 26वीं आयत कहती है, क्या मसीह को ये दुख उठाकर अपने जलाल में दाखिल होना ज़रूर ना था। यानी कि सलीब के जो दुख उन्होंने उठाए, सलीब से पहले, सलीब के रास्ते में, उस सफ़र पे जो है और कोहे कलवरी के पहाड़ तक जाते हुए, फिर सलीब पे जब यीशु मसीह को उसके हाथों पाँव में कील ठोंक के उसके सर पे कांटों का ताज रख के जब उसको सलीब दे दिया गया और हलाकत के लिए उसको लटका दिया गया, तो वो नहीं जानते थे कि ये तो वो कफ़ारा देने के लिए मसीह आया था, जो हमेशा की ज़िंदगी का कफ़ारा, जैसे खुदा ने हर तरह के गुनाहों का कफ़ारा रखा था पहले से और दुनिया कुर्बानियाँ करती थी, लेकिन जो एक कफ़ारा जो मारूसी गुनाह जो बागेदन से शुरू हुआ, उसको हमेशा के लिए मिटाने के लिए एक हमारे लिए कलाम कहता है कि एक हमारे लिए बदन तैयार किया गया। मुकद्दसा मरियम के वसीला से, कंवारी मरियम के वसीला से उसकी पैदाइश होती है यीशु मसीह की, और लिखा है कि खुदा के रूह ने मुकद्दसा मरियम पे साया किया, और मुकद्दसा मरियम के साया होने पे वो हामला पाई गई। और कैसे उस दौर में जबकि ये बड़ी मुश्किल बात थी, खुदा ने उसके मगहतर को हज़रत यूसुफ को कैसे उन्होंने फरिश्तों के वसीला से खुदा ने कलाम करके उसको कहा कि उसको अपने घर ले आ, क्योंकि जो कुछ उसके पेट में है वो पाक रूह के वसीला से है। और ये वो बदन था जो तैयार किया गया मेरे और आपके गुनाहों की नजात के लिए, जो सलीब पे कुर्बान होके कब्र में रखा गया और मौत और कब्र पे फतह पा के तीसरे दिन यीशु मसीह जी उठा। और कलाम मुकद्दस में लिखा है, अगर मैं आपको ये पढ़ दूं यहाँ पे बाइबल मुकद्दस में से भी, इंजील मुकद्दस में भी, तो यहाँ पे लिखा है कि हफ्ते के पहले दिन मरियम मगदलीनी ऐसे तड़के के भी अंधेरा ही था, कब्र पे आई और पत्थर को कब्र से हटा हुआ देखा। बस वो शमौन पतरस और दूसरे शागिर्दों के पास, जिसे यीशु अजीज रखता था, दौड़ी हुई गई और उनसे कहा कि खुदावंद की कब्र खुदावंद को कब्र से निकाल कर ले गए हैं और हमें मालूम नहीं कि वो कहाँ रखा है। बस पतरस और दूसरा शागिर्द निकल कर कब्र के तरफ चले और दोनों दौड़े, मगर वो दूसरा शागिर्द पतरस से पहले पहुंचा और झुककर उस कब्र के झुककर नज़र की और सूती कपड़े पड़े हुए देखे, मगर अंदर कुछ और ना, कोई और ना था। शमौन पतरस उसके पीछे पहुंचा और उसने कब्र के अंदर जाकर देखा और सूती कपड़े पड़े थे और रुमाल जो उसके सर पे बंधा हुआ था सूती कपड़ों के साथ नहीं बल्कि लिपटा हुआ एक जगह पड़ा हुआ था। और यहाँ पे लिखा है, बस ये शागिर्द अपने घरों को वापस गए, लेकिन मरियम कब्र पे खड़ी हुई रोती रही और जब रोते रोते कब्र की तरफ झुककर अंदर नज़र की तो दो फरिश्तों को सफ़ेद पोशाक पहने, एक को सरहाने और दूसरे को पतियाने बैठे देखा। और वो उनसे पूछती है, ये सारा वाकया आप इस पे पढ़ सकते हैं, चारों अंजील में लिखे हुए हैं कि जैसे खुदा
کہ فرشتوں نے پھر اس کو بتایا کہ تم زندوں کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو، وہ زندہ ہو گیا ہے، جاؤ دنیا کو بتاؤ۔ اور آج اسی لیے ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں تاکہ ہم آپ کو بھی بتا سکیں کہ یسوع زندہ ہے۔ خوشی اور خوشخبری کی بات ہے کہ یسوع زندہ ہے، وہ مردہ نہیں ہے، وہ قبر میں نہیں ہے۔ اور اس کو پھر زندہ حالت میں شاگردوں نے دیکھا، شاگردوں کے ساتھ یسوع مسیح نے کھانا کھایا، شاگردوں کے ساتھ یسوع مسیح نے اپنے ہاتھ اور پاؤں جہاں کیل ٹھوکے گئے تھے وہ جگہ دکھائی انہیں، اور ان کے ساتھ یسوع مسیح ملتے رہے، اٹھتے رہے، بیٹھتے رہے، اور پھر 40 دن بعد وہ آسمان پر زندہ اٹھا لیے گئے۔ ہاللویا! ہمارا یسوع زندہ ہے، آپ کا اور ہمارا نجات دہندہ زندہ ہے، اور جس کے لیے یہاں کلام کہہ رہا ہے کہ کیا مسیح کو یہ دکھ اٹھا کر اپنے جلال میں داخل ہونا ضرور نہ تھا، اور وہ جلال میں داخل ہو گئے۔ خدا کے پاس آسمان پہ اس کے دائیں ہاتھ کلام بڑے واضح طور پہ ہمیں بتاتا ہے، اور آج بھی اگر آپ یروشلم چلے جائیں تو وہ قبر خالی ہے، یسوع مسیح کی قبر خالی ہے۔ بڑے بڑے دنیا کے نبی آئے، بڑے بڑے دنیا کے پیغمبر آئے، بڑے بڑے آئے، انہوں نے اپنے آپ کو بہت بڑے نبی یا پیغمبر ظاہر کیا، لیکن جو پیدائش یسوع مسیح کی جیسی پیدائش تھی وہ کسی کی بھی نہ تھی۔ کنواری مریم سے پیدا ہونا، اور پھر ہر طرح کے بیماروں کو شفا دینا، مردوں تک کو زندہ کرنا، اور پھر یہاں تک کہ اس نے اپنا آپ بار بار یسوع مسیح نے خود کہا کہ بعض لوگ سوال کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کہاں کہا تھا کہ میں زندہ ہوں گا، تو اس کے لیے آپ اگر پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ لیجئے گا متی کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 17واں باب 17 میتھیو 17 اور اس کی 22 اور 23 آیت میں لکھا ہے، جب وہ گلیل میں ٹھہرے ہوئے تھے، یسوع نے ان سے کہا، یعنی یہ شاگردوں کے ساتھ یسوع مسیح تھے، کہ ابن آدم آدمیوں کے حوالے کیا جائے گا اور وہ اسے قتل کریں گے، اور تیسرے دن زندہ، اور وہ تیسرے دن یعنی یسوع مسیح تیسرے دن زندہ کیا جائے گا۔ اگر اسی کو آپ مزید پڑھنا چاہیں تو مرکز کی انجیل میں بھی لکھا ہوا ہے، مرکز کی انجیل اس کی جو 9 باب ہے اس کی 31 آیت میں لکھا ہوا ہے، اسی لیے وہ ان کو تعلیم دیتا اور ان سے کہتا تھا کہ ابن آدم آدمیوں کے حوالے کیا جائے گا اور وہ اسے قتل کریں گے، اور وہ قتل ہونے کے 3 دن بعد جی اٹھے گا۔ یہ یسوع مسیح کے اپنے منہ کے الفاظ ہیں، اور بہت سی جگہوں پہ لکھا ہوا ہے، 21 دفعہ یہ جو ہے کلام میں یسوع مسیح نے خود کہا کہ وہ جی اٹھیں گے، موت اور قبر پہ فتح پائیں گے۔ اور خاص طور پہ یہی وہ بات ہے، جب مسیح آسمان پر اٹھا لیے گئے تو یسوع مسیح نے ایک حکم دیا شاگردوں کو، جس کو ارشاد اعظم کہا جاتا ہے، کہ جاؤ تم سب قوموں میں جا کے انجیل کی منادی کرو اور انہیں باپ اور بیٹے اور پاک روح کے نام سے بپتسمہ دو۔ اور جب بپتسمہ کوئی بھی شخص لے لیتا ہے، یعنی کہ ایمان لے آتا ہے، اس کو بپتسمہ دیا جاتا ہے، پانی کے اندر ڈبو کے، یعنی پرانی انسانیت کو پانی میں دفن کیا جاتا ہے اور نئے انسان کو باہر نکالا جاتا ہے۔ یہ ہے وہ بپتسمہ لینا، اور ایک نیا انسان بن کے جب انسان نکلتا ہے تو وہ پھر ایک بلیور کے طور پہ، ایماندار کے طور پہ جب وہ آتا ہے تو وہ کلام کی سچائیوں کے مطابق اپنی زندگی بسر کرتا ہے، تو پھر اس کو ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے۔ اور یہی وہ پیغام تھا یسوع مسیح کے شاگرد جو اس کی مصلوبیت کے بعد ڈر اور خوف میں مبتلا تھے۔ لکھا ہے کلام مقدس میں کہ وہ خدا کے روح سے معمور ہو کے، پینتیکوس کے دن پاک روح سے معمور ہو کے وہ نکل پڑے، اور ان کا پیغام جو تھا وہ کیا تھا؟ ان کا پیغام
یہ نہیں تھا کہ یسوع مسیح معجزے دکھاتا تھا اور مردوں کو زندہ کرتا تھا. ان کا پیغام یہ تھا کہ یسوع مسیح جی اٹھا ہے. یسوع مسیح اب قبر میں نہیں ہے. یسوع مسیح ہمیشہ کی زندگی دینے کے لیے آپ کے لیے جی اٹھا اور ہمیشہ کی زندگی دینے کے لیے وہ آپ کو آج بھی بلاتا ہے کہ اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، میرے پاس آ جا، کیونکہ میں نے تیرا فدیہ دیا ہے. اور یہ یاد رکھیے کہ یہ وہ شاگرد تھے اور جو یسوع مسیح کا پیغام لے کے دنیا تک نکل گئے. اور جب وہ دنیا تک نکل گئے تو انہوں نے جو ہے دنیا تک نکل جانے کے بعد انہوں نے یہ پیغام دنیا کو پہنچایا کہ ہمیشہ کی زندگی دینے والا یسوع مسیح ناصری جی اٹھا ہے، اور اس پہ ایمان لانے سے آپ بھی ہمیشہ کی ہلاکت سے بچ کے آپ بھی ایک نئی پیدائش میں جی اٹھیں گے. یعنی کہ بورن اگین جسے کہا جاتا ہے، نئے سرے سے پیدا ہونا. اور یہ وہ بڑی بات ہے جو اگر ہم دیکھیں تو پالوس رسول نے کرنتھس کی کلیسیا کو یہ کہا تھا کہ اگر آپ اس کو پڑھنا چاہیں تو پڑھ لیجیے گا. پہلا باب پہلے کرنتھیوں فرسٹ کرنتھینس میں پہلا کرنتھیوں 15 باب اس کی 20ویں آیت میں لکھا ہے، لیکن فی الحقیقت مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور جو سو گئے ہیں ان میں پہلا پھل ہوا. یسوع مسیح فی الحقیقت کیا ہے جی؟ مردوں میں سے جی اٹھا، اور جو سو گئے تھے ان میں پہلا پھل ہوا. یہ ہے وہ امید، یہ ہے وہ دنیا کے لیے امید کہ کیوں یسوع مسیح جی اٹھا، کیوں مسیح جی اٹھا. اور لکھا ہوا ہے یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ پہلا کرنتھیوں 15 باب اس کی 3 آیت میں، مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہمارے گناہوں کے لیے موا، میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے موا. وہ چاہے آپ مسیحی نہیں بھی ہیں، یہ مت سوچیں کہ یہ پیغام میرے لیے نہیں ہے. یسوع مسیح نے کیا کہا تھا شاگردوں کو کہ تم جا کر تمام دنیا میں سب قوموں میں انجیل کی منادی کرو، اور جو ایمان لائے اسے بپتسمہ دو، اور وہ بپتسمہ آپ کا بھی منتظر ہے. اگر آپ نہیں مسیحیت میں ہیں تو وہ بھی آپ کا بھی منتظر ہے. ہمارے مہمان ہمارے پاس پہنچ چکے، کسی وجہ سے لیٹ ہو گئے. آج ہم ویلکم کرتے ہیں، ہمارے ساتھ پہلی دفعہ پروگرام میں آ رہے ہیں. ویسے یہ بہت سے پروگرام میں بھی پاکستان ہوں، ہمارا ایک اور شو ہے اس میں آتے رہے، پاکستان کے مختلف جو حالات کے اوپر یہ کرتے رہے، لیکن خدا نے ان کے اندر ایک خدمت کا توڑا رکھا جس کو میں بڑے عرصے سے بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں. نوجوان خدا کے خادم ہیں ایونجلسٹ سیمسن سینویل. ویلکم ٹو دا شو. آپ کو ویلکم کرتے ہیں. اور آج کے شو میں آج ہم جس سبجیکٹ پہ بات کر رہے ہیں، مسیح کے جی اٹھنے کی اہمیت، تو میں نے کافی کچھ ریزریکشن ڈے کے تعلق سے، عید قیامت المسیح کے تعلق سے بتایا، اور کریٹیکل انالیسس بھی آپ کر رہے تھے. جی آپ اس کے تعلق سے کیا بات کرنا چاہیں گے؟ اس دن کے تعلق سے اپنا بھی تعارف اگر مزید آپ بتانا چاہیں. جی سر، میں آپ کے تعلق سے تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ آپ بزنس میں ہیں اور اسپورٹس گارمنٹس کا بزنس کرتے ہیں. اس کے ساتھ اپنا بھی تعارف کیجیے گا اور اس سبجیکٹ پہ بھی بات کیجیے گا. بہت شکریہ جی. سب سے پہلے تو ڈاکٹر صاحب میں آپ کے اپنے خدا کے حضور سب سے پہلے، پھر آپ سے معذرت چاہتا ہوں کہ میں اس شو کے لیے تھوڑا لیٹ ہوں. دس از ایبسلیوٹلی ناٹ واٹ آئی ایم، اور میں انتہائی اس بات کے لیے شرمندہ ہوں. دوسری بات، میں سب سے بڑا تعارف یہ ہے کہ میں مسیحی ہوں، میں مسیح کو مانتا ہوں، اور اس کے علاوہ اور کوئی تعارف نہیں ہے. جو کام ہے، کاروبار ہے، وہ ہم سب اپنی اپنی جگہ پہ، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، کوئی پروفیسر ہے، کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے، کوئی سول سرونٹ ہے. لیکن میرا سب سے بڑا تعارف میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے یہ میرا پریولیج ہے کہ مجھے خدا نے اپنا ایونجلسٹ، مبشر ہونے کا
جو ہے حق بخشا ہے. میں پاکستان میں بھی پریچ کر رہا تھا تو میں کہہ رہا تھا کہ یہ کوئی چوائس نہیں ہے مبشر ہونا, یہ ہم سب کے لیے ایک حکم ہے. حکم اعظم بھی اس کو کہا جاتا ہے, دا گریٹ کمیشن بھی کہا جاتا ہے. میں آپ کو سن رہا تھا, بڑی زبردست آپ نے بات کی خدا نے یسوع مسیح کی کہ مردوں میں سے جی اٹھنے کا یہ جو واقعہ ہے, اور خاص طور پہ جو بڑی خوبصورت بات تھی وہ یہ تھی کہ ان دنوں میں بہت کم ہوتا ہے لیکن ہوتا رہتا ہے کہ جس دن یہودی پہلے پھلوں کی عید منا رہے ہوتے ہیں, خدا نے یسوع مسیح اسی دن پہلے پھلوں کی عید والے دن زندہ ہوئے تھے کیونکہ پروفیسی کو پورا کرنا بھی ضروری تھا, شریعت کو مکمل کرنا بھی ضروری تھا. وہ جیسے کہتے ہیں کہ میں پورا کر رہے ہیں, وہ پورا کر رہے تھے, تو وہ اسی دن جی اٹھے. تو اس سنڈے کو یہودیوں نے بھی پہلے پھلوں کی عید منائی اور ہم نے بھی مسیح کے جٹے کی عید منائی, which is such a wonderful. اور اس کے ساتھ ہمارے مسلمان بہن بھائی رمضان بھی منا رہے ہیں, they're celebrating it. اتنے اگر ہم دنیا میں دیکھیں تو لگ بھگ درجن سے اوپر بڑے مذاہب ہیں. چھوٹے مذاہب کو بھی اگر ڈالا جائے تو لگ بھگ 5000 کے قریب دنیا میں مذاہب ہیں. اور اگر پاکستان میں جتنے پیری فقیری اور مریدی والا جو سسٹم ہے اگر اس کو بھی ڈال دیا جائے تو یہ لاکھوں میں چلا جائے گا. اتنے بڑے ایک اس کو کہہ لیں کہ جو مذہبوں کا ایک اتنا بڑا گلدستہ اس کو کہہ لیتے ہیں, اس میں کوئی بھی آج تک پیر, کوئی فقیر, کوئی نبی, اولیاء, کوئی بھی شخص ایسا نہیں جس کی قبر خالی ہو. ہمارے لیے میرے بڑے بھائی ہیں پاسٹر تصور, وہ بڑی خوبصورت بات کیا کرتے ہیں کہ ایک مسیحی کے لیے یہ رسید ہے, ایک مسیحی کے لیے خالی قبر ایک رسید ہے. خالی قبر اور خالی صلیب ہمارے لیے ایک رسید ہے جو ہمیں ہمیشہ اپنی جیب میں رکھنی چاہیے کہ میں خالی صلیب پر اور خالی قبر پہ ایمان رکھتا ہوں. ہم قبروں کو نہیں مانتے, اور خیر جو مانتے ہیں ان کو ہم نہیں کہہ رہے, لیکن ہر کسی کو یہ حق موجود ہے اور ہر کسی کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے تئیں یہ ضرور جانے اور سمجھنے کی کوشش کرے کہ کیا میں صحیح رستہ پر ہوں کہ نہیں. مجھے ایک دوست میرے کہتے تھے کہ یار میرے ایک دوست ہے وہ کرسچن تھے, مسلمان ہو گئے. میں کہتے جی وہ کیا کہتے ہیں کہ جی مجھے صحیح رستہ مل گیا. کہتے جی وہ یہ تو انہوں نے نہیں کہا لیکن وہ مسلمان ہو گئے. میں کہ مجھے نہیں پتا, لیکن اگر دیکھیے اگر انہیں لگتا ہے کہ یہ صحیح رستہ ہے تو بہت اچھا کیا انہوں نے. اب میں کرسچن ہوں, یہ زیادہ تر ہم وی ہیو ٹو بی ویری آنیسٹ, ہم میں زیادہ تر لوگ کرسچن اس لیے ہیں, کرسچنوں میں بھی, کہ وہ کرسچن گھر میں پیدا ہوئے. میں اپنی زندگی میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میں جب لگ بھگ 17-18 سال کا تھا تو آئی واز اباؤٹ ٹو کنورٹ ٹو اسلام. مجھے بڑا اچھا لگتا تھا, اور ایک بیوی 4 بیویاں, کوئی جواب نہیں, جو مرضی کرو تسی پھڑے جانے. سو وہ اٹریکشن ہے, لیکن مجھے رستہ تب ملا جب میں نے اس کی چھان بین کی. سو ہم سب کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم اس کا انالیسس کریں. بالکل, اور انالیسس جب ہم کرنے کی بات آپ نے کی ہے تو میں اب کیونکہ آدھا پروگرام ہمارا تقریباً ہو چکا, میں چاہوں گا کہ ہم ایسے اس کے جو کہتے ہیں نا ریزنز آف ریزریکشن آف جیزس, جو اس کے میننگز ہیں, کیا اس کا مقصد کیا تھا, ریزریکشن اس کی کیسے ہم راست باز ٹھہرائے گئے, پہلا پوائنٹ ہم اس پہ ڈسکس کریں گے. لیکن اس سے پہلے میں اپنے ناظرین سے ایک بار پھر سے کہوں گا کہ آپ ضرور اس پروگرام کو شیئر کیجئے, اور اگر کوئی بھی آپ کا سوال ہے تو آپ ضرور ہمیں بھیجیں. اور میں نے جیسے بتایا تھا کہ ہمارا واٹس ایپ نمبر +1 585 542 5900 اسپیشلی اس پروگرام کے لیے ہے. اس پہ آپ ہمیں کال کر کے بھی کر سکتے ہیں اپنا سوال, یا ہمیں لکھ کے. آج کل ہمیں پچھلے بہت سے پروگراموں سے زیادہ لوگ سوال لکھ کے بھیجتے ہیں, تو آپ ہمیں لکھ کے بھی اپنا سوال بھیج سکتے ہیں اور ہم آپ کا جواب دیں گے. اچھا جی, ایونجلسٹ سمسن دیکھیں, مبشر اردو میں ہم اس کو کہتے ہیں مبشر انجیل. ایک خدا نے آپ کو چنا ہے, میں اس کے لیے خدا کا شکر کرتا ہوں, اور آپ سچائی کے راستے پہ قائم کیا خدا نے آپ کو, اور اب آپ قائم نہیں بلکہ دوسروں کو اس راستے پہ لے کے آتے ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی جب پچھلے دنوں آپ نے بتایا کہ آپ گئے ہوئے تھے پاکستان اور تمام دن آپ پریچ کرتے رہے. اب یہ دیکھیں کہ ہم کیسے آج اہمیت کیا ہے مسیح کے, کہ ہم اس مسیح کی
मौत और कब्र पे फतह पा लेने से हम रास्तबाज ठहरा दिए गए हैं, वी आर जस्टिफाइड बिफोर गॉड। और इसके लिए ये आयत में रोमियो के नाम पालूस रसूल का खत जो है 3 बाब और 25 आयत लिखा है कि उसे खुदा ने उस खून के बायस एक ऐसा कफारा ठहराया जो ईमान लाने से फायदा मंद हो। आमीन। जो ईमान लाने से, आमीन। कफारा तो हो गया, लेकिन अब आप इसको बताएं कि ये कैसे फायदा मंद हो सकता है। आप इसके ऊपर बात कीजिएगा और बाइबल थोड़ी इस तरफ कर लीजिए और ऐसे तो आप हमें बताइएगा। जी सर, मैं आपने जो मुझे एक थोड़ा सा जो होमवर्क दिया था वो ये था कि क्या आप बताइएगा कि इज क्रूसिफिक्शन मिथ और रियलिटी, है ना, इसमें सच्चाई क्या है। हम इसी का फायदे की बात करने लगे हैं कि फायदा क्या है। मुझे फायदा तब है जब मैं किसी चीज पे ईमान रखता हूँ, ठीक है जी। मैं अगर ईमान में दिल से रखता हूँ और जुबान से मैं उसका इकरार करता हूँ, लेकिन जुबान से मैं इकरार तब करूंगा जब मैं दिल से ईमान रखता हूँ। दिल से ईमान रखने के लिए आज के दौर में लोगों को सवाल बहुत होते हैं और बड़ी अच्छी बात है, होने चाहिए, लेकिन उन सवालों के जवाब भी होने चाहिए। मसलन क्या खुदावंद यीशु मसीह की सलीब और उनकी कब्र या उनका मसलूबियत जो है, क्या वो हिस्ट्री में कहीं मौजूद है? क्या उसको मसीही, अब मैं अपनी गवाही देता हूँ, मैं अपने कहता हूँ जी मैं बड़ा अच्छा आदमी हूँ, तो मैं तो खुद कह रहा हूँ। क्या मेरे अलावा भी कोई शख्स कहता है कि जी मैं अच्छा आदमी हूँ, जी सैमसन अच्छा आदमी है, या कोई किसी के बारे में इस तरह की? तो क्या कोई थर्ड पर्सन मसीहियत की, खुदा यीशु मसीह के क्रूसिफाई होने की तस्दीक करता है? तो उसका पहला रेफरेंस मैं आपको दूंगा, वो है फ्लेवियस जोसेफस जो है वो यहूदी मौरख थे जो कि पहली सदी में उनका वजूद था, और उन्होंने अपनी हिस्ट्री की किताब में खुदावंद यीशु मसीह का 2 दफ़ा जिक्र किया है। वो दोनों दफ़ा जिक्र जो है, एक दफ़ा जिक्र उनका हमें नज़र आता है जब वो ये जिक्र करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह यशुआ के नाम से एक शख्स था जिसने मसीह होने का दावा किया, उसको रोमी हुकूमत ने सलीब चढ़ा दिया था। ये उनका पहला जिक्र है। फिर दूसरी दफ़ा जोसेफस जो है खुदा यीशु मसीह का जिक्र करते हैं, वो तब है जब जेम्स की, जिसको हम जेम्स कहते हैं, उर्दू बाइबल में उसका नाम बिल्कुल ठीक लिखा हुआ याकूब है, वो जेम्स नहीं है, वो याकूब है। याकूब खुदा यीशु मसीह के जो भाई थे, उनको जब संसार किया गया था तो उसका वाकया भी फ्लेवियस जोसेफस ने अपनी किताब में कर रखा है। सो ये 2। फिर उसके बाद हम क्रिटिकल एनालिसिस पे आ जाएं। कुछ क्रिटिकल एनालिस्ट्स होते हैं। डॉक्टर साहब, ये बड़ी ज़बरदस्त बात है, मैं आपके साथ एक शख्स की जिक्र करने लगा हूं जो कि एथियस्ट थे और वो मसीही हुए। और वो मसीही कैसे हुए? क्योंकि उनकी जो डिग्री थी, वो जो अपनी डिग्री कर रहे थे, वो डिग्री थी उनकी लिटरेचर क्रिटिक्स में, और उनके हाथ में बाइबल लगी, और जब उन्होंने उसका एनालिसिस करना शुरू किया तो वो इस सोच से किया कि यार ये जो इतने मसीही लोग इस किताब को मानते हैं, मैं उनको बताऊं कि यार ये किताब वो नहीं है जो तुम मानते हो। लेकिन इवेंचुअली जब वो इस किताब पे रिसर्च करते रहे तो उन्हें ये पता चला कि ये किताब इस धरती की ही नहीं है। उनका ये दावा है कि ये किताब एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल है। दिस बुक इज नॉट अर्थली, दिस बुक इज हेवनली। और उस पे उन्होंने क्रिटिकल एनालिसिस जो किया है, उनका नाम है डॉक्टर आइवन पनीन। डॉक्टर आइवन पनीन ने जो किया है उसमें उन्होंने इवन एक और बड़ी मजे की बात जो है मैं आपके साथ शेयर करूं कि जो आप बात करें कि ईमान जो है वो फायदा देता है हमें, है ना, हमारे ईमान की तकवीयत है। खुदावंद की सलीब जो है वो हमें इस बात का यकीन दिलाती है, हमें इस बात की तसल्ली और इत्मीनान दिलाती है कि मसीह की सलीब के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। बिल्कुल, मसीह की सलीब के अलावा कोई रास्ता नहीं। बिल्कुल। हम आगे बढ़ते हैं। जी। और हमारे पास एक सवाल है और हम इसको लेते हैं। हमारे पास से उन्होंने नाम अपना नहीं लिखा जनाब, मैं एक नामी मसीही हूँ और जब से आपके प्रोग्राम देखने शुरू किए हैं मेरे ईमान का सफ़र बहुत मजबूत होता जा रहा है। मैं आपकी काविशों का शुक्रगुजार हूँ। मेरा सवाल ये है कि आप उन लोगों को क्या जवाब देंगे जो मसीह के जी उठने पर ईमान नहीं रखते और उसके क्या नताइज निकलेंगे?
تو میرے بھائی آپ جو بھی ہیں، بہن ہیں بھائی ہیں، مجھے اب اس سے اندازہ نہیں ہو پاتا، لیکن میں آپ کے لیے شکر گزار ہوں اور کہ آپ نے پروگرام دیکھنا شروع کیا، اور جیسے آپ نے لکھا ہے کہ آپ مضبوط ایمان میں مضبوط ہوتے چلے جا رہے ہیں، تو آپ کے سوال میں ہی آپ کا کچھ جواب ہے۔ جو آپ کا سوال ہے کہ ان لوگوں کو کیا جواب دیں گے جو مسیح کے جی اٹھنے پر ایمان نہیں رکھتے، اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا اگر وہ نہیں رکھتے۔ تو پہلی بات تو یہی ہے کہ وہ کلام مقدس جو ہے، بائبل مقدس جو ہے، یہ کمپلیٹلی میں سمجھتا ہوں کہ انسانوں کو، جیسے بھی مبشر سیمسن بتا رہے تھے کہ لوگ بدل جاتے ہیں جب اس کو پڑھتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ کتاب بدل گئی، لیکن ہم کہتے ہیں کہ یہ لوگوں کو، دنیا کو بدل دیتی ہے۔ اور اسی طرح کی ایک مثال میں آپ کے لیے بھی دیتا ہوں، آپ اس کو ضرور دیکھیے گا۔ ایک لی سٹوبل نام ایک شخص کا، جو شکاگو ٹریبیون جو ہے میگزین کا وہ لکھنے والا رپورٹر اور بڑا اچھا لکھاری تھا، اور وہ ایتھیسٹ تھا، خدا کو نہیں مانتا تھا، اور وہ کہتا ہے کہ میں تحقیق کرنے کے لیے، تاکہ میں اس کو جھوٹا ثابت کروں، وہ کہتا ہے کہ میں نے یروشلم کا سفر کیا، اور میں وہاں گیا اور میں نے وہاں پہ جا کے سب پوچھنا شروع کیا، لائبریریز میں سے کتابیں ڈھونڈنی شروع کی، اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے کہتا ہے مجھے 500 ایسے نسخے مل گئے جو اس دور کے نسخے تھے جب یہ سارے واقعات ہوئے۔ پھر کہتا ہے ان ساری جگہوں کو میں نے دیکھا، اور ان ساری جگہوں کی میں نے تحقیق کی، اور جب تحقیق کرتے کرتے میں آگے بڑھ رہا تھا تو میں خود تبدیل ہو گیا، میں مسیح کا ماننے والا بن گیا۔ تو یہ کتاب مقدس جو ہے، جو بھی آپ کے ساتھ بھی اگر کوئی ایسا شخص آتا ہے، پاس آتا ہے، تو اس کو بتائیں کہ انجیل مقدس کو پڑھیں، بائبل مقدس میں جو صحائف انبیاء ہے اب اس کو پڑھیں، آپ زبوروں کی کتابیں ہیں، اور جو جتنے بھی نبی آئے وہ کتابیں ہیں جس میں یسوع مسیح کے آنے کو پروفیسائز کیا گیا، جو بہت سی نبوتیں کی گئی، 300 سے زیادہ نبوتیں یسوع مسیح کے تعلق سے ہیں۔ اور پھر جو ایمان نہیں لاتے ان کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کون یسوع جیسا تھا، کس کی پیدائش یسوع جیسی تھی، کس کی زندگی یسوع جیسی تھی، کس کی موت یسوع جیسی تھی، اور کون موت اور قبر پہ فتح پائی کس نے، اس کا نام بتا دے اگر کوئی ہے۔ اگر نہیں ہے تو پھر ایمان لانا آپ کے اوپر فرض بنتا ہے کہ آپ ایمان لائیں کہ یہ کتاب وہ کتاب ہے، اور اس کتاب میں یسوع مسیح وہ شخصیت ہے جو خدا کی طرف سے بھیجے گئے، اور خدا نے اس لیے بھیجا۔ یوحنا 3:16 آیت میں اکثر اس کو بولتا رہتا ہوں، اب بڑی مجھے خوبصورت آیت لگتی ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو یہ ہمیشہ کی زندگی اگر وہ لینا چاہتے ہیں تو وہ ضرور لیں، لیکن اگر ہمیشہ کی زندگی نہیں لیں گے تو مکاشفہ کی کتاب کہتی ہے وہ آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالے جائیں گے۔ وہ سب لوگ ابلیس شیطان کے ساتھ جو اس کے پیچھے چلتے رہے، یا جو مسیح کو قبول جنہوں نے نہیں کیا۔ وینجر سیمسن صاحب، میں آپ کو خاص طور پہ ایک مزید آگے بڑھتے ہوئے اس سارے جو ہے خدا کے اس کلام کی باتیں، کیونکہ ہم اب بات کر رہے ہیں بیسکس تو ہم نے کیونکہ پہلے زیادہ کر لی، اور اس میں آپ دیکھیے اب یسوع مسیح کا جو جی اٹھنا تھا، اس نے موت کو جو ہے فنا کر دیا۔ اب یہ کیا ہے موت کا فنا ہونا؟ کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے رومیو 6 اور اس کی 23 آیت میں، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اور یہ ہمیشہ کی زندگی، اس کے ساتھ اگر ہم ایک اور آیت پڑھ لیں، پھر آپ اس پہ آپ بات کیجئے گا۔ رومیو 3 ہے یہ، ہے نا؟ رومیو 6:23 آیت، رومیو 6:23 اور دوسری آیت میں آپ کے سامنے ویسے پڑھ دیتا ہوں، اور وہ ہے اعمال کی کتاب، رسولوں کے اعمال 2 باب اور اس کی 24 آیت۔ یہاں پہ لکھا ہے کیونکہ خدا نے موت کے بندھن کھول کر اسے
जलाया यानी जिंदा किया, मौत के बंधन खोल कर उसे जलाया और यानी जिंदा किया, क्योंकि मुमकिन ना था कि वो यानी यीशु उसके कब्जे में रहता, कि मौत के कब्जे में रहता। और जो है, और ये आप इसके ताल्लुक से ज़रा बताइएगा कि कैसे ये मौत पर फतह जो है जो यीशु मसीह ने हासिल की और हमेशा के लिए उसको जो है वो ख़त्म कर दिया। आप इसके ताल्लुक से ज़रूर बताइएगा। डॉक्टर साहब, ये बड़ी ही खूबसूरत बात है कि ये एक ऐसा दिन था आज से 2000 साल पहले, जब खुदा यीशु मसीह ने, जिस दिन मौत की मौत हो गई, जिस दिन मौत की को भी मौत आ गई, और उस दिन के बाद से अब मौत हमारे लिए डरने का तो बात है ही नहीं, ये हमारे लिए फतेह हो चुकी है। अब हमारे लिए मौत सिर्फ और सिर्फ एक पोर्टल है जिसमें से हमने गुजरना है, और वो खुदा यीशु मसीह ने हमारे लिए उसको उनकी मौत से कुछ चीज़ें जो अचीव हुई हैं, उनमें से एक है हमारी निजात, हमारी फिजिकल जो हीलिंग है, उसके कोड़े खाने से हम शिफा पाते हैं। लेकिन यूहन्ना की इंजील पहले बाब की 12वीं आयत में लिखा है कि वो अपनों के पास आया और उसके अपनों से कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें फर्जंद बनने का हक बख्शा है। पहला बाब 7-8 आयत है। जी बिल्कुल। वो अपनों के पास आया, 12वीं आयत है, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना जिस्म इंसान के इरादा से, बल्कि खुदा से पैदा हुए हैं। मसीह की मौत के बाद हमारे लिए ये जो नए सिरे से पैदा होना है, जब खुदा यीशु मसीह 3:16 जो अभी आपने आयत कोट की, वो 3:16 का कॉन्टेक्स्ट ये है कि निकोदेमस खुदा यीशु मसीह के पास आए हैं और वो कहते हैं कि रबी तू खुदा की तरफ से है। अब वहां पे अगर ध्यान से पढ़े तो कोई बहुत सारी चीजें निकोदेमस खुदा से पूछ नहीं रहे जो खुदा यीशु मसीह से बता रहे हैं, और खुदावंद कहते हैं कि नए सिरे से पैदा होना बड़ा जरूरी है। ये हमारे लिए एक ऐसी चीज बना दी खुदा ने, नए सिरे से पैदा होना जो है, उसकी वजह से अब मौत नहीं है। मैं जो इसको समझ रहा हूं, आप इसको ये कहना चाह रहे हैं कि जो अब नए सिरे से पैदा हो जाता है उस पे अब, क्योंकि यीशु मसीह ने अपना आप कुर्बान करके हमारे लिए कुर्बानी दे दी, अब उसके ऊपर वो दूसरी मौत नहीं है। और यही पहला कुरिन्थियों उसका 15वां बाब और उसकी 55 से 57 आयत तक अगर आप पढ़ें तो वहां पे बड़ा वाज़ेह तौर पे ये बड़ी खूबसूरत आयत लगती हैं। ए मौत तेरी फतह कहाँ रही, ए मौत तेरा डंक कहाँ रहा। वो कहता है, बड़ी खूबसूरत आयत है कि यीशु मसीह ने इस मौत और कब्र पे फतह पाके हमें भी फतहमंद ठहरा दिया है। मैं समझता हूँ कि ये बड़ा ही खूबसूरत खुदा की कलाम की बातें हैं। आगे क्योंकि वक्त निकलता जा रहा है, हम आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पे लिखा है यीशु मसीह की जो जी उठना है वो हमें मसीह में व्यवस्था करता है, वो मसीह में हमें एक कर देता है, वन करता है, यूनाइटेड कर देता है। जैसे पहला कुरिन्थियों उसकी 2 कुरिन्थियों उसकी 4 बाब और 14 आयत में लिखा है, जिसने खुदावंद यीशु को जलाया यानी जिंदा किया, वो हमको भी यीशु के साथ शामिल जानकर जलाएगा यानी जिंदा करेगा। ये कितनी खूबसूरत उम्मीद है। इसके साथ 2-3 और वाले और भी हैं। रोमियो 6:8 भी है, पहला कुरिन्थियों पहला बाब 30 आयत भी है, और फिर रोमियो 6:4 आयत भी है। लेकिन हम इसी आयत पे अगर आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करें, ये कैसे ये हमें मसीह के साथ एक दूसरा कुरिन्थियों 4 नहीं 4 और 14 आयत जो है, 14 जो है, जी क्योंकि हम जानते हैं कि जिसने खुदावंद यीशु मसीह को जलाया वो हमको भी यीशु के साथ। देखिए, खुदावंद यीशु मसीह के बारे में लिखा है कि वो, जैसे मैंने जिक्र किया कि खुदावंद हमारे जो यहूदी बहन भाई हैं वो पहले फलों की ईद मना रहे थे। पहले फलों की ईद क्या है? वो साया था। और खुदावंद यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठना जो है, वो जी उठना क्या है? कोई उससे पहले जी उठा मुर्दों में से? कोई नहीं जी उठा। खुदावंद यीशु मसीह पहला फल बन गए। जब खुदावंद यीशु मसीह पहला फल बन गए हैं तो कहता है कि जैसे वो खुदावंद यीशु मसीह को उसने जलाया, वो हमारे लिए भी ये उम्मीद बन गई है। और जैसे प्यारे भाई ने बड़ी जबरदस्त सवाल किया, उन्होंने कहा कि जो नहीं मानते उनके लिए क्या है?
بات یہ ہے کہ دیکھیں خدا میں یسوع مسیح پہ بہت سے لوگ ایمان رکھتے ہیں, ہمارے مسلمان بہن بھائی بھی ایمان رکھتے ہیں کہ جی وہ حضرت عیسیٰ روح اللہ تھے, لیکن کیا وہ ان کے مرنے اور جیتنے کو ایمان رکھتے ہیں؟ بہت سارے دوست ہیں جو کہ ان کے مرنے پہ بھی ایمان رکھتے ہیں, جیسے قادیانی جو ہیں وہ مان رکھتے ہیں کہ جی نہیں جی وہ صلیب پہ نہیں مرے تھے, وہ ویسے مر گئے تھے کشمیر میں, لیکن وہ جی اٹھنے پہ ایمان نہیں رکھتے. ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی جب تک ہم یہ نہیں مانتے کہ وہ مرا, قبر میں گیا, 3 دن مردوں میں رہا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. بالکل, بہت خوبصورت آپ نے اچھا بتایا اسے. اور اب ہم آگے مزید, کیونکہ ہم نے بڑھنا ہے, ہمارے پاس تھوڑے چند منٹ رہ گئے ہیں, اور یہاں پہ ایک خاص طور پہ آپ اس کو کیسے بیان کریں گے کلام کی جو سچائیاں ہیں, جیسے ایوب کی کتاب میں, زبوروں کی کتاب میں, میں آج اس کو پڑھتا نہیں لیکن صرف ایک جنرل آپ ویو دیجیے گا. ایوب 19:25 کہتی ہے لیکن میں جانتا ہوں کہ میرا مخلصی دینے والا زندہ ہے اور وہ آخرکار وہ زمین پر کھڑا ہوگا. یعنی کہ کلام میں بہت جگہ پہ کہہ دیا گیا تھا, زبوروں کی کتاب میں بھی کہہ دیا گیا تھا, اور یہ بہت سے حوالے میرے پاس ہیں لیکن وقت تھوڑا ہے. تو آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ جو پہلے پیشن گوئیاں ہوئیں یسوع مسیح نے کیسے ان کو پورا کر دیا؟ تو اس کے تعلق سے اگر آپ بیان کرنا چاہیں تو ویسے بیان کر دیجیے. ڈاکٹر صاحب میں اگر یہ دیکھیں, بات ہے آپ نے جو ابھی بات کی زبور اور جناب ایوب کی کتاب کی, پورا اولڈ ٹیسٹمنٹ خداوند یسوع مسیح سے بھرا پڑا ہے. کوئی صفحہ نہیں جو آپ گزر جائیں اور وہاں پہ آپ کو یسوع نہ ملے, کوئی خاص طور پہ پیدائش. اب پرانے عہد نامہ میں ایک اگر آپ مجھے 3-4 منٹ دیں, میں آپ کے ساتھ ایک ایسی زبردست بات شیئر کرنا چاہتا ہوں, آپ آڈینس کے ساتھ بھی, جو آپ نے شاید پہلے نہ سنی ہو. ہم ناموں کا میں نے ڈاکٹر میں نے پچھلے سال پیدائش کی کتاب پہ تفسیر کی تھی, آن لائن یوٹیوب پہ, وہ فیس بک پہ بھی میرے پڑھی ہوئی ہے. اس میں ہم نے ایک پیسج کور کیا تھا, 5واں باب نسب نامہ ہے. ہمیں ایسے لگتا ہے کہ نسب نامہ میں کیا ہے, نسب نامہ جیسے متی کا بھی نسب نامہ شروع ہوتا ہے, پہلے وہ 42 نسلیں ہیں, تو کچھ لوگ اس پہ تنگ آ جاتے ہیں. اسی طرح کا ایک نسب نامہ پیدائش کی کتاب 5ویں باب میں بھی موجود ہے کہ آدم سے, پھر آدم کے بعد اوبیسلی سیت پیدا ہوا, سیت سے انوس پیدا ہوا, انوس سے کنان پیدا ہوا, کنان سے مہلل پیدا ہوا, مہلل سے یارد پیدا ہوا, یارد سے ہنوک پیدا ہوا, ہنوک سے متوسلا, متوسلا سے لمک, اور لمک سے نو پیدا ہو. یہ 10 نسلیں ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ اب دیکھیے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں اگر ہمیں انجیل سب سے پہلے ہی نسب نامے میں پہلی 10 نسلوں میں مل جائے تو اس سے خوبصورت بات کیا ہو سکتی ہے؟ یونیورسٹی آف ایریزونا ہے میرا خیال ہے, یا میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, انہوں نے ڈاکٹر چک مسٹر صاحب کو بلایا, وہ ہیبرو کے ماہر تھے, بہت بڑے اسکالر تھے. انہوں نے بلایا, انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ہیبرو میں چھپے ہوئے کچھ مخفی لفظوں کے معنی ڈھونڈے ہیں. ان لفظوں کے معنی ہیں, ان کی جب ٹرانسلیشن کی گئی تو انہوں نے کہا کہ جن لفظوں کی ٹرانسلیشن جو ہم کرتے ہیں وہ نہیں ہے, ان کے معنی کچھ اور ہیں. جیسے آدم بہت کامن ورڈ ہے. آدم کا مطلب ہے انسان, دم کا مطلب ہے خون, آدم جو خون سے بنا ہوا, آدم مٹی سے بنا ہوا, خون سے بنا ہوا انسان. سیت کا مطلب ہے اپوائنٹڈ. اس کے بعد ہے انوس کا مطلب ہے دکھ, تکلیف. اس کا مطلب ہے, اس کے بعد پیدا ہوا کنان, اس کا مطلب ہے سورو, تکلیف, پریشانی. محلل ایل کا مطلب ہے خدا, اور محلل کا مطلب ہے بلیسڈ. یارد بہت گرامیٹیکل ورڈ ہے, ہر ہیبرو کو پتا ہوتا ہے, ہر عبرانی بولنے والے کو پتا ہے. یارد کا مطلب ہے اٹس اے ورب, مینس برنگنگ ڈاؤن, نیچے آنا, نیچے لانا. ہنوک بھی ایک ایکیڈیمک ورڈ ہے جس کا مطلب ہے سکھانا. متوسلا کا مطلب, متوسلا 2 لفظوں سے بنا ہے, موت, شلاخ, یعنی موت لائے گی, اس کی موت لائے گی. لمک کا مطلب ہے ڈسپیرنگ, اور نو کا مطلب ہے آرام. اگر ان 10 نسلوں کو ہم سیکوینس میں رکھ کے, ان کے مطلب کو سیکوینس میں بنا کے ایک جملہ بنائے تو اس کا مطلب بنتا ہے آدم نے اپنے لیے دکھ, تکلیف اور موت چن لی, لیکن محلل یعنی بلیسڈ گاڈ, یارد کیم ڈاؤن یعنی وہ نیچے آیا اور سکھایا ہمیں, ہنوک سکھایا کہ اس کی موت لے کر آئے گی ڈسپیرنگ لوگوں کے لیے آرام. یعنی کہ یسوع مسیح
جو ہے وہ ہمیں ملاتا ہے. یسوع مسیح تک یہ ساری نسلیں لے کے آتی ہیں. اور خاص طور پہ جب ابراہیم سے خدا نے وعدہ کیا تھا تو خدا نے کہا تھا کہ میں تیرے وسیلہ سے دنیا کی تمام نسلوں کو برکت دوں گا, اور وہ تمام نسلوں کو برکت یسوع مسیح کے وسیلہ سے ابراہیم سے داؤد کی نسل سے چلتے چلتے یسوع مسیح کا پیدا ہونا اور نجات کا پیغام تمام دنیا تک ہمیشہ کی زندگی کا پیغام پہنچانا. میرے پاس ایک سوال ہے, یہ ہمارے کوئی بھائی لکھ رہے ہیں, جناب میں پنجاب یونیورسٹی کے شعبہ تاریخ کا طالب علم ہوں. پچھلے کئی ہفتوں سے سوشل میڈیا پر دیکھ رہا ہوں کہ آپ مسیحی لوگ جناب مسیح کی مصلوبیت کے حوالہ سے تاریخی ثبوت تو بہت دیتے ہیں, لیکن کیا آپ مسیح کی موت اور مردوں میں سے جی اٹھنے کے بارے میں کوئی ایک تاریخی ثبوت دے سکتے ہیں؟ تو جناب جب بہت سے تاریخی ثبوت آپ کو سیٹسفائی نہیں کر پا رہے تو ایک شاید آپ کے لیے وہ کوئی معنی اس طرح پھر نہ رکھے. لیکن میں ضرور آپ سے کہوں گا کہ آپ جب ان تواریخ کو دیکھیں, سب سے بڑی بات دیکھنے کی یہ ہے کہ جوز جو تھے, یہودی جو تھے, وہ مسیح کے آج تک بھی خیر خواہ نہیں, وہ مانتے نہیں کہ یہ وہی مسیح ہے, یہ وہی مسیح ہے جس نے آنا تھا. لیکن یہودیوں کی تاریخ بھی یہ کہتی ہے کہ یسوع مسیح ایک شخص آیا جس نے اپنے آپ کو مسیح ہونے کا دعویٰ کیا, اور اس نے یہ بڑے معجزات بھی کیے, لیکن ہم نے اس کو, کیونکہ وہ اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہتا تھا, ہم نے اس کو صلیب دے دی. اور اس کے آگے کیونکہ انہوں نے, اگر وہ اس وقت کے جو سردار کاہن اور فقیر اور فریسی مان لیتے کہ مسیح جی اٹھا, تو پھر ان کی تو ساری چدراہٹ ختم ہو جاتی تھی. اس لیے لکھا ہے کلام مقدس میں کہ انہوں نے پیسے دے کے اس وقت کے لوگوں کو کہا, جو پہرے دار تھے, جو قبر پہ پہرا دے رہے تھے, آفیشل پہرے دار, ان کو کہا کہ جاؤ کہہ دو کہ رات کو ہم سو گئے تھے. تو اس کے شاگرد جو ہیں وہ چرا کے لے گئے. یہ سب کچھ تاریخ میں ہے. پھر رومن, کیونکہ اس وقت رومن امپائر تھی, تو رومی تاریخ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو وہاں بھی یہ ملے گا. اور سب سے بڑھ کے ایک بات کہوں گا, میں نے اپنی زندگی میں سے بارہا دیکھا ہے, اور آپ بھی اگر مسیحی پروگرامز دیکھیں, بڑے بڑے ہمارے جو خادمین ہیں ان کی میٹنگ دیکھیں, تو یسوع کے نام میں بڑے بڑے معجزات آج بھی ہوتے ہیں. آپ کسی بھی لے لیں, اور پیغمبروں کے نام لے لیں, جتنے بھی نبی ہیں ان کے نام لے لیں, کسی بیمار کے اوپر یا کسی روح گرفتہ کے اوپر آپ جا کے ان کے ناموں سے دعا کرنے شروع کریں, کچھ بھی نہیں ہوگا. لیکن جیسے ہی آپ یسوع نام میں دعا کریں گے, کیونکہ وہ زندہ ہے, کیونکہ وہ خدا کا بیٹا اسی لیے آیا کہ دنیا اس کے وسیلے نجات پائے, آپ دیکھیں گے کہ معجزات ظہور پذیر ہوتے ہیں. اور بائبل مقدس سب سے بڑا, جس کے آپ کے قرآن شریف بھی کہتا ہے کہ آپ جو ہے جو اناجیل آسمانی کتابیں ہیں, آپ کو ان کو پڑھنا اور ماننا ضروری ہے. آپ ضرور اس کو پڑھیں اور اس کو مانیں. تو اگر آپ اس کو مانیں گے تو حقیقت آپ کے سامنے آ جائے گی. اگر آپ پڑھیں گے نہیں تو آپ پھر کیسے اس کو جان سکیں گے؟ میں کچھ اگر کہنا چاہوں, کیونکہ یہ جو بھائی ہیں یہ ڈیفینیٹلی شعبہ تاریخ سے تعلق رکھتے ہیں, اور کچھ تاریخی اس کے حوالے سے بھی پڑھنا چاہتا ہوں. میں آپ کو دو ہسٹورینز اور ایک لٹریچر کرٹک کا ریفرنس دیتا ہوں, آپ ان کو ضرور پڑھیے گا اگر آپ کے پاس وقت ہو سکے تو. فلیویس جوسیفس جو تھے وہ کرسچن ہسٹورین نہیں ہے, وہ یہودی ہسٹورین تھے. انہوں نے بھی خدا یسوع مسیح کی مصلوبیت کو ریکارڈ کیا ہوا ہے. انہوں نے دو ان کے ریفرنسز ہمیں ملتے ہیں خدا یسوع مسیح سے ریلیٹڈ. ایک خدا یسوع مسیح کی صلیب کا اپنا ریفرنس ہے کہ انہوں نے وہ مینشن کرتے ہیں کہ رومنز نے ان کو کروسیفائی کیا تھا. دوسرا جو ہے ان کے بھائی یعقوب جو تھے, ان کو جب سٹوننگ ہوئی تو اس کا ریفرنس بھی انہوں نے ریکارڈ کیا ہے. یہ تو ہو گئے فلیویس جوسیفس. دوسرا میں آپ کو جو ریفرنس دوں گا وہ ڈاکٹر گیری ہیبرمیس ہے. ڈاکٹر گیری ہیبرمیس جو ہے وہ بھی ہسٹورین ہے اور کرٹیکل انالیسس بھی کرتے ہیں. اور تیسرا جو میں آپ کو ریفرنس دوں گا وہ ڈاکٹر آئیون پنین ہے, who is an atheist, Russian by nationality, became American later.
he was a critic, he was a literature critic, and from atheism to Christianity, how he came, उनका कैसा सफ़र रहा, उन्होंने बहुत ज़्यादा रिसर्च की है, और उन्होंने I believe मैं आपको ये दावे के साथ ये बात कह सकता हूँ कि कोई शख्स जो कॉमन सेंस रखता हो और बगैर किसी बायस के बात सुनने के लिए तैयार हो, वो अगर विदाउट अ शेडो ऑफ डाउट अगर उसको ये कलाम साबित ना कर दे कि ये कलाम एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल बुक है, तो आप मुझे बताइएगा, मैं भी जो मज़हब आप कहेंगे उसको फॉलो करने के। ये मेरी अपनी 22-23 साल की जर्नी है, जिसमें से मैं पिछले 7 साल से ये क्रिटिकल एनालिसिस पढ़ रहा हूँ, जिसकी वजह से ईमान की तक़वियत इतनी बढ़ती जाती है। सो अब जब पढ़ेंगे तो आपको ये सवाल रहेंगे ही नहीं कि कोई एविडेंस है कि नहीं है, क्योंकि बियॉन्ड द शेडो ऑफ अ डाउट these things can be proved. Right. और अगर हम देखें रोमियो पहला बाप उस 4 आयत, लेकिन पाकीज़गी के रूह के एतबार से मुर्दों से जी उठने के सबब से कुदरत के साथ खुदा का बेटा ठहरा। कुदरत के साथ ये बाइबल मुक़द्दस कहती है, रोमियो पहला बाप उसकी 4 आयत कहती है कि वो कुदरत के साथ, और लिखा है कि कलाम कहता है कि गुनाह की मजदूरी मौत है, लेकिन मसीह पे ईमान लाना, उस खुदा के बेटे पे जिसको कलाम प्रूव करता है कि वो खुदा का बेटा, यीशु मसीह ने खुद बारहा कलाम मुक़द्दस में बताया कि वो खुदा का बेटा है। और फिर यूहन्ना की इंजील, जिसकी कोटेशन अभी थोड़ी देर पहले दी भी गई, वहाँ पे लिखा हुआ है, और कलाम मुजस्सम हुआ और हमने उसका ऐसा जलाल देखा। पहला यूहन्ना पहला बाप 14वीं आयत में, हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। तो वही इकलौते का जलाल हमेशा की गुनाहों से निजात देता और हमेशा की ज़िंदगी देता है, और वही हमारे गुनाहों को हमेशा के लिए हमसे दूर कर देता है। और मसीह की जो जी उठना है, वही उसकी अहमियत सबसे बड़ी यही है कि यही हमारे ज़िंदा उम्मीद है, लिविंग होप फॉर ऑल द वर्ल्ड। तमाम दुनिया के लिए एक लिविंग होप, जिंदा उम्मीद है। जैसे पहला पतरस उसका पहला बाप और उसकी 3 और 4 आयत कहती है, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जिसने यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने के बायस अपनी बड़ी रहमत से हमें जिंदा उम्मीद के लिए नए सिरे से पैदा किया। जिंदा उम्मीद के लिए नए सिरे से किसने पैदा किया? यीशु मसीह ने, हमारे खुदावंद खुदा ने, जिसको हम अपना आसमानी बाप भी कहते हैं। लेकिन क्या आप दूसरी पैदाइश ले चुके हैं? क्या आप दुनियावी तौर पे तो जिस्म में तो पैदा हो चुके, लेकिन क्या आप और रूह से भी पैदा हो चुके हैं, जिसको कलाम मुक़द्दस बॉर्न अगेन या नई ज़िंदगी कहता है, या एक नई उम्मीद, ज़िंदा उम्मीद, जिसके लिए लिखा अभी मैंने पढ़ा कि नए सिरे से पैदा होना, यानी कि रूह में पैदा हो जाना, रूहानी तौर पे पैदा हो जाना, खुदा के साथ उस तौर पे एक अकाई में बंध जाना जैसे उसका कलाम चाहता है कि हम बंध जाएं। और मसीह का आना ही इसीलिए था, और उसका मौत और कब्र पे फतह पा लेना भी इसीलिए था, उसका सलीब पे चढ़ जाना भी इसीलिए था, और उसका मेरे और आपके लिए फिदिया दे देना भी इसीलिए था कि हम बच जाएं और हमेशा की हलाकत से बच के, दूसरी मौत से बच के हमेशा की ज़िंदगी में चले जाएं, जिसके लिए उसने वादा किया है कि मैं जाता हूँ। यीशु मसीह ने खुद फरमाया था कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ, ताकि जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी हो। और कलाम मुक़द्दस कहता है कि वो जब उठाया गया तो आसमानों पे खुदा बाप के दाहिने बैठ गया। वो मुझे और आपको भी खुदावंद खुदा के दाहिने हाथ देखना चाहता है, खुदावंद के पास देखना चाहता है कि हम भी उस जगह पे हों जहाँ पे हमारा मसीहा मौजूद है, जहाँ पे हमारा खुदावंद खुदा मौजूद है। और जब हम वहाँ पे होंगे तो फिर हम पे मौत ना आएगी, वहाँ दुख, लिखा है कलाम में, वहाँ ना दुख होगा, ना रंज होगा, ना आह नाला होगा। क्या आप उस जगह पे जाना चाहते हैं? अगर जाना चाहते हैं तो मसीह पे ईमान लाएं और हमेशा की ज़िंदगी पाएं। आमीन। खुदावंद आपके साथ हो।